मेरा नाम नरगिस है। मेरा ताल्लुक स्कर्दू से है। मैं बचपन से ही स्कर्दू रहती थी और ये इलाका मुझे काफी पसंद था। मैं अम्मी अब्बू की इकलौती औलाद थी। मेरे अब्बू सरकारी मुलाजिम थे और इनकी काफी कम फीस थी। इसी वजह से हमारा घर काफी मुश्किल से चलता था। मैं काफी खूबसूरत थी और दुबली पतली भी थी। मैं यही सुनती थी कि लड़कियां ऐसे ही अच्छी लगती हैं, लेकिन अम्मी मुझे काफी ज्यादा खिलाती थी ताकि मैं मोटी हो जाऊं। वो अपने हिस्से का खाना भी मुझे खिला देती थी। ये देखकर मुझे काफी हैरानी होती थी कि अम्मी ये क्यों चाहती हैं कि मैं मोटी हो जाऊं, पर इस बात की मुझे समझ नहीं आती थी। मेरी अम्मी काफी फैशनेबल थी और वो मुझसे बिल्कुल ही अलग थी। वो काफी शौक कपड़े पहनती थी, जबकि अब्बू का ऐसा मिजाज नहीं था। वो मना करते थे लेकिन अम्मी अपनी ही सुनती थी। मुझे इस बात पे भी हैरानी होती थी कि अम्मी मुझे वैसे कपड़े पहनने से मना करती थी कि मैं जवान हूँ और ऐसा करने से मैं लोगों को अपने पास आने की दावत दूंगी। पर अम्मी की बात सुनकर मैं इनसे यही बोलती थी कि अगर ऐसी बात है तो फिर अम्मी को भी ऐसे शौक कपड़े नहीं पहनने चाहिए। लेकिन अम्मी मुझे डांट कर चुप करवा देती थी और इसी किस्म के कपड़े पहनकर बाहर जाती थी। हमारा मोहल्ला काफी बुरा था। बहुत से लोग गलियों में जमा होते थे, पर अम्मी को इस चीज का एहसास नहीं होता था। वो बस अब्बू के आने से पहले वापस आ जाती थी। कुछ दिन के बाद से ही अब्बू की तबीयत काफी खराब होने लगी थी। अम्मी ने अक्कू को बुलाया था, जो कि मोहल्ले का लड़का था। वो काफी जवान था और लंबा कद काट का था। इसने अब्बू की हालत देखी तो अस्पताल ले गया। अम्मी और मैं काफी परेशान हो गए थे। वो अक्कू अम्मी के साथ काफी अटैच था। जब ये अम्मी को सहारा देने लगा, मैं भी हैरान थी कि अम्मी इतना ज्यादा क्यों रो रही हैं, जबकि आम तौर पर इन्हें अब्बू का एहसास नहीं होता था। लेकिन इतना रोने पर अक्कू ने अम्मी के कंधे पर हाथ रखा और हल्का सा दबाया था। ये देखकर मुझे काफी हैरानी हुई थी। मैं इतनी बच्ची नहीं थी, लेकिन अक्कू का ऐसा छूना मुझे बहुत अजीब सा एहसास दिलाने लगा था। मुझे उसके चेहरे से पता चल रहा था कि वो अम्मी को गंदी नीयत से छू रहा है। लेकिन हैरानी तब हुई जब अम्मी ने इसे बिल्कुल भी न रोका और ना ही इसे मना किया, बल्कि और भी रोती रही। अब्बू की तबीयत ठीक हो गई थी, लेकिन एक दिन अचानक से रात को खांसी का दौरा पड़ा और इसके बाद वो इस दुनिया से चली गईं। मुझे बहुत दुख हुआ था। सरकारी नौकरी की वजह से अब्बू की पेंशन आती रहती थी, इसलिए हमारा एक वाहिद सहारा यही था। अक्कू ने जब देखा कि हमारे घर में कोई मर्द नहीं होता है, तो वो हमारे घर आने लगा था। अम्मी भी इसे आने से मना नहीं करती थी। ये देखकर मुझे काफी हैरानी होती थी, पर अम्मी से बात करती थी तो वो यही बोलती थी कि वो सिर्फ इसलिए आता है कि हम अकेले ना हों। मैं चुप हो जाती थी। मेरी दोस्तें और बाकी सब मोहल्ले के लोग अब अम्मी पर बातें करते थे कि अक्कू के साथ अम्मी क्या करती हैं और वो सारा दिन हमारे पास क्यों होता है। इस बात पर मुझे बहुत शर्मिंदगी होती थी। अम्मी ने जब ये बातें सुनी तो अक्कू को बुलाना छोड़ दिया था। मुझे भी खुशी हुई थी क्योंकि अब अक्कू घर में नहीं आता था। पर एक दिन अचानक जब मैं घर आई तो अम्मी के रूम का दरवाजा बंद था। ये देखकर मैंने दरवाजा बजाना चाहा, लेकिन अम्मी के रूम से आती आवाज सुनकर मैं पीछे हट गई थी। मैं जानती थी कि कैसी आवाजें थी। मुझे काफी हैरानी हुई थी कि अंदर ये काम चल रहा है। मैंने जोर से दरवाजा बजाना शुरू कर दिया था, पर अम्मी कुछ देर बाद बाहर निकली तो कहने लगी कि वो फर्श पर गिर गई थी, इसलिए अक्कू इनकी मदद कर रहा था। मुझे भी अम्मी की बात पर यकीन होने लगा था। कुछ देर बाद ही अम्मी ने कहना शुरू कर दिया कि मेरी शादी वो अक्कू से करेंगी। ये देखकर मैं शौक हो गई थी कि अम्मी को अक्कू ही मिला है, पर अम्मी ने जबरदस्ती मेरी शादी अक्कू से करवा दी। अक्कू ने शादी वाली रात मुझे दुल्हन के रूप में देखा तो इसके अंदर का शेर पूरी तरह से जाग गया था और इसी रात इसने मेरे साथ काम किया था। मैं इससे कहने लगी थी कि ये सब पहली दफा है, लेकिन इसने कोई रियायत न की और मेरे इस रूप को देखते हुए कहने लगा कि मेरी अम्मी मुझसे ज्यादा प्यारी है। ये बात सुनकर मैं शौक हो गई थी। अब रोज का यही मामूल था। वो मेरे पास आ जाता, लेकिन साथ साथ ये भी कहता था कि अम्मी के साथ इसे ज्यादा मजा आता है। इसकी ये बातें मेरे ऊपर से गुजर जाती थी। मैं डर जाती थी कि अगर इससे पूछ लिया तो कहीं मेरा वहम सच न हो जाए, इसलिए मैं इससे पूछने की गलती नहीं करती थी। अक्कू अब रोज रात को खाना खाने के वक्त अम्मी के घर चला जाता था। मुझे काफी हैरानी होती थी क्योंकि इस वक्त तो पहले वो मेरे साथ होता था। एक दिन इससे पूछा तो कहने लगा कि अम्मी अकेली होती हैं, इसलिए इनका अकेलापन दूर करने के लिए मुझे इनके पास जाना जरूरी है। इसके बाद पर मैंने यकीन कर लिया था। एक रात मैंने भी इसके साथ चलने का कहा, जब वो मना करने लगा और कहने लगा कि वो तो अम्मी से खाना मांगने जाता है।
اگر اپنی بیٹی کو خوش رکھنا چاہتی ہیں تو اسے کھانا دیں۔ روحانی عمل سے ہر بشر چاہے وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو فیض حاصل کر سکتا ہے۔ اور پسند جگہ پر شادی، گھریلو ناچاکی، ساس بہو کا جھگڑا، سوتن کا روگ، کاروباری بندش، شوہر یا بیوی کی بد مزاج عادتوں کی وجہ سے پریشان ہیں، ان تمام مسائل کا حل ایک فون کال پر گھر بیٹھے کروائیں۔ گارنٹی اور ذمہ داری۔ اگر اپنی بیٹی کو خوش رکھنا چاہتی ہیں تو اسے کھانا دیں۔ اس کی بات پر مجھے حیرانگی ہوئی تھی، وہ ہر روز ہی یہ کام کرتا تھا۔ کچھ دنوں کے بعد امی نے وہ گھر چھوڑنے کا ارادہ کر لیا تھا کیونکہ اس کا کرایہ بڑھ گیا تھا۔ میں نے امی کو کہا تھا کہ کوئی ایسا گھر تلاش کریں جو ایک روم پر ہو، کیونکہ امی اکیلی رہتی تھی۔ اکو نے بات سنی تو اسے صاف کہہ دیا، امی اب ہمارے ساتھ رہیں گی۔ اس بات پر مجھے اکو پر حیرانی ہوئی تھی۔ میں نے انکار کر دیا تھا کیونکہ امی کو کافی سردی لگتی تھی اور میرا گھر جس علاقے میں تھا ادھر کافی ٹھنڈ تھی، پر اکو کا کہنا تھا کہ امی کی ٹھنڈ کا بندوبست اس کے پاس ہے، اس لیے امی اب ہمارے ساتھ رہیں گی۔ امی بھی خوش ہو گئی تھی۔ میں بالکل بھی نہیں چاہتی تھی، لیکن اب وہ ہمارے ساتھ رہنے لگی تھی۔ اکو نے میری بات نہیں مانی تھی اور اپنی منمانی کی تھی، اس لیے امی کی طبیعت خراب ہو گئی تھی اور کافی گلا خراب ہو گیا تھا۔ میں نے امی کو گھر موجود ساری دوائیاں دے دی تھی، پر امی کو آرام نہیں آ رہا تھا۔ میں بھی کافی پریشان تھی۔ اکو امی کے پاس چلا جاتا تھا، اب بھی وہ امی سے ہی کھانا کھاتا تھا۔ امی کا روم اوپر ہوتا تھا، کچھ دیر بعد ہی وہ نیچے آتا تھا۔ ایک رات امی کو کافی سردی لگ رہی تھی اور ان کی طبیعت خراب ہونے لگی، جب اکو اور میں بھی کافی پریشان ہو گئے تھے کہ اب کیا کیا جائے۔ اکو کو بھی کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ کچھ سوچ کر وہ کہنے لگا کہ اس کے پاس سردی کا ایک حل ہے۔ میں نے اس کا وہ حل سنا تو کافی شوق ہو گئی تھی کہ اب اکو میری امی کے ساتھ یہ سب کرے گا، پر امی کی جان بھی پیاری تھی، اس لیے میرے پاس اور کوئی راستہ نہ بچا اور میں نے اکو کو کہہ دیا کہ اگر اس راستے کو چن کر امی کی سردی کم ہو جائے گی تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اکو امی کے پاس چلا گیا تھا، امی کے ساتھ اب وہ کام کرنے لگا تھا۔ یہ سب دیکھ کر مجھے کافی عجیب لگ رہا تھا کیونکہ امی کی جگہ میں ہی اس طرح اکو کے ساتھ ہوتی تھی۔ یہ دیکھ کر مجھے بھی بے چینی ہونے لگی تھی۔ امی پہلے تو مجھے دیکھ کر گھبرانے لگی تھی، لیکن میں نے امی کو کہہ دیا تھا کہ اگر اس طرح کرنے سے ان کی سردی کم ہو جائے گی تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اب امی بھی آرام سے اکو کا ساتھ دینے لگی تھی اور کچھ دیر ہی اکو نے اپنا کام کر دکھایا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ امی کو اب سردی کافی کم لگنے لگی تھی۔ اکو بھی الگ ہو گیا تھا، امی نے اپنی حالت درست کر لی تھی۔ اس کے بعد اکو نے مجھے پکڑ لیا اور اس طرح میرے ساتھ بھی کام کرنے لگا۔ امی بھی حیران تھی۔ میں نے اکو کو کافی منع کیا تھا کہ یہ کام غلط ہے اور امی کو غصہ آئے گا، لیکن اسے پورا یقین تھا کہ امی کچھ نہیں کہیں گی۔ اس کی بات صحیح تھی، امی بھی ہمیں دیکھنے لگی تھی۔ اکو نے مجھ سے اجازت لی تھی کہ وہ امی کے ساتھ دوبارہ سے کرنا چاہتا ہے، اس سے امی کو فائدہ ہوگا کہ انہیں سردی کم لگے گی۔ میں پہلے تو کافی حیران ہوئی، لیکن پھر چپ کر کے کہہ دیا۔ میں نے اس کی بات مان لی۔ وہ میری اجازت لے کر کافی خوش تھا اور اب روز ہی امی کے پاس چلا جاتا تھا۔ میں بھی جانتی تھی کہ ان کے درمیان کیا چل رہا ہے، لیکن ایک دن میں نے ان دونوں کی ساری باتیں سن لی تھی کہ یہ سب ان کی پلاننگ تھی۔ امی کا ادھر آنا بھی پلان میں شامل تھا۔ امی نے میری شادی اس لیے کروائی تھی کہ وہ اس کے ساتھ یہ سب کر سکتی۔ مجھے کافی افسوس ہوا تھا کہ امی یہ سب چاہتی تھی، لیکن میں کچھ بھی نہیں کر سکتی تھی، اور میں نے اس بات پر سمجھا لیا کہ اگر یہ بات باہر نکلتی ہے تو امی کی بدنامی ہونی تھی، اور اکو تو ویسے ہی بدنام ہے، اصل یہ راز ہی رکھتی تھی۔ کچھ ہی عرصے کے بعد مجھے بھی اس کی عادت ہو گئی تھی اور ان کے پاس چلی جاتی تھی۔